सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, जर्मनी में मौजूद हूँ, कुछ लोगों ने सवालात किए, सोचा आज उनके जवाबात दे दें। जो लोग भी जर्मनी में रहते हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन में इज़ाफ़ा हो जाएगा। जो सबसे बड़ा इस वक़्त जर्मनी में मसला बना हुआ है, वो है ज़बान का। जर्मन ज़बान का आपको पता है B1 होगा तो आपको आगे वीज़ा मिलेगा और किन लोगों पे ये जो ज़बान का कोर्स करना ज़रूरी है, इस पर आज हम आपको बताएँगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो लोग यूरोप के किसी दूसरे मुल्क से आते हैं, फ़र्ज़ करें इटली से आते या और भी ममालिक से यहाँ शिफ्ट हो रहे हैं, उनको आते ही कई तो ऑस्लैंड 1 साल का या 3 साल का वीज़ा दे देते हैं, यहाँ का Aufenthaltserlaubnis रेज़िडेंट परमिट। लेकिन अब उसके बाद इन्होंने जब उम्र-ए-फ़िसर वीज़ा लेना होता है, तो वहाँ पे सवालात लोग करते हैं कि जी मुझे ज़ुबान का टेस्ट देना पड़ेगा और क्या ज़रूरी है? तो उन सबको ये मैं बता देता हूँ कि आपको यहाँ पे बाकायदा तौर पर ज़ुबान का टेस्ट देना पड़ेगा और फिर ही वो आपको अगला जो वीज़ा है वो जारी करेंगे। क्योंकि ये बहुत ज़रूरी कर दिया हुआ है। उसकी वजह ये भी है कि यहाँ जब तक आप ज़ुबान नहीं सीखेंगे, आप इनके कल्चर को नहीं समझ पाते और फिर मुश्किलात जो है वो आम पब्लिक के लिए भी पैदा होती है। फिर कई लोगों के ये मसाइल हैं कि फ़र्ज़ करें किसी यूरोपियन मुल्क से आप यहाँ शिफ्ट हो रहे हो, आपके पास यूरोप का पासपोर्ट है तो आप यहाँ पे आ जाते हैं। तो आपको 5 साल का वीज़ा वो दे देते हैं, लेकिन उससे पहले ये हो सकता है कि किसी पेपर पे आर्ज़ी वीज़ा दे Aufenthaltserlaubnis, लेकिन उसके बाद 5 साल का वीज़ा इश्यू कर देते हैं। और अगर आपने यहाँ फिर आकर नेशनैलिटी चेंज करनी है तो आपको भी जर्मन ज़बान का टेस्ट देना पड़ेगा। वो बड़ा ज़रूरी है। एक साहब मिले थे, वो बड़े परेशान थे, तो वो कहने लगे कि मेरी परेशानी ये है कि मैं ज़ुबान नहीं सीख सकता। तो मैंने कहा आप स्कूल जाएँ, वहाँ पे कोशिश करें। वो बिल्कुल हथियार डाल दिए हुए थे कि नहीं जी, मैं तो इस ज़ुबान को सीख ही नहीं सकता। तो मैंने पूछा आप शादीशुदा हैं? कहने लगे जी। तो मैंने कहा बेगम को कहें फिर, बेगम ज़ुबान का कोर्स करे और जर्मन नेशनैलिटी के लिए अप्लाई करे और फिर ज़ाहिर है आप उसी की बेस पे टिके रहेंगे। वैसे भी वीज़ा आपको अगर मिल जाता है तो ज़ुबान का तो उन्होंने टेस्ट कहना ही कहना है। तो लोग जो हैं, जो जर्मन ज़बान है, उसको कोशिश भी नहीं करते और है भी मुश्किल। लेकिन जो भी आपने अगर यहाँ पे पेपर वगैरह लेने हैं तो काफ़ी जगह पे अब ये मसाइल पैदा हो रहे हैं कि जर्मन ज़बान जो है वो आपको सीखनी पड़ेगी और B1 वगैरह का सर्टिफ़िकेट देंगे तो आपका मसला हल होता है, वरना एक और प्रॉब्लम हो जाती है। फिर कई लोग जो है वो ये पूछ रहे थे कि यहाँ पे जी काम ज़रूरी है, अगर आपने उम्र-ए-फ़िसर वीज़ा लेना है जो दूसरे ममालिक से आ रहे हैं, इटली वगैरह से, जी काम ज़रूरी है और काम और ज़बान दोनों चीज़ें अगर आपको आएँगी तो फिर आप शायद किसी भी मुश्किल में नहीं पड़ सकते और आपके मामला जो सीधे हो जाते हैं। जहाँ तक काम की बात है, मैंने कई प्रोग्रामों में बताया कि जब आप काम करेंगे, अपने अखराजात खुद उठाएँगे, ज़हन को चेंज करेंगे। ज़हन में ये नहीं होगा कि मैं बेनिफिट लूँगा तो वो ज़्यादा मिलेगा, काम पे जाऊँगा सवेरे 6 बजे तो मुश्किल हो जाएगी, तो आपके पास पेपर भी नहीं है, तो फिर मेरा ख़्याल है कि आपके लिए ट्रबल पैदा हो सकती है। इसलिए काम ज़रूरी और ज़बान ज़रूरी, 2 चीज़ें जो हैं, उसके बाद आपके मामला तमाम जो हैं वो दुरुस्त हो सकते हैं। एक के पास अगर नेशनैलिटी है तो दूसरे को उसकी बेस पे Aufenthaltserlaubnis तो मिलती रहेगी, लेकिन उम्र-ए-फ़िसर के लिए उसको भी ज़बान का टेस्ट देना पड़ेगा। क्योंकि पहले नहीं ये होता था जब हमारा वक़्त था, मुझे याद है मैंने भी जर्मनी में उम्र-ए-फ़िसर भी लिया था। Aufenthaltsberechtigung एक वीज़ा होता था, वो भी मैंने लिया था। उसके बाद ही मैंने यहाँ की नेशनैलिटी ली थी। तो अब काफ़ी चीज़ें जो हैं चेंज हो चुकी, मुद्दत हुई है यार को मैं की हो, क्योंकि अब मुझे तो इतना अरसा हो गया। नेशनैलिटी में भी इतनी सख्ती नहीं थी उन दिनों और वो एक फ़ॉर्म होता था, वो जो पुर कर दे, उसको नेशनैलिटी ये दे देते, लेकिन अब तब्दील हो चुका है। जो बूढ़े लोग हैं, मैं हर प्रोग्राम इसलिए बता देता हूँ कि जिन्होंने नहीं सुना होता वो सुन लेते हैं। 65 साल की उम्र से ज़्यादा जो लोग हैं,
ان کو بغیر یہ جو آپ کا جرمن زبان کا ٹیسٹ ہے وہ نیشنلٹی دے دیتے ہیں، اور ان پہ یہ سہولت انہوں نے رکھی ہوئی ہے کہ اب یہ ظاہر ہے 65 سال کی عمر تک پہنچ گے، اگر اب تک انہوں نے سیکھی تو اب کہاں سے سیکھیں گے، تو ان کے لیے یہ سہولت رکھی ہوئی ہے۔ لیکن کام کی وہیں پہ شرط آ جاتی ہے، تو کام کا مسئلہ یہ ہے کہ جب تک آپ رینٹے پہ نہیں جاتے اس وقت تک آپ کو کام یہاں پہ کرنا پڑتا ہے، اور یہ لوگ جو محنتی لوگ ہیں ان کی بڑی عزت کرتے ہیں، کوئی بھی ہو محنتی کی عزت کرتا ہے، پاکستان میں بھی لوگ جو محنت کرتا ہے اس کی عزت کرتے ہیں، یہ نہیں کہ جرمنی میں کرتے۔ اب جناب یہ بھی میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ جرمن پاسپورٹ لینا کیوں ضروری ہے۔ وجہ یہ ہے کہ جرمن پاسپورٹ اگر آپ کے پاس ہوگا تو آپ کوئی میرا 100-150 ممالک ایسے ہیں جہاں پہ آپ بغیر ویزے کے چلے جاتے ہیں، ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہاں یورپ میں ہی فرض کریں جو لوگ جرمنی میں ہیں ان کے پاس اگر نیشنلٹی نہیں ہے تو ان کو انگلینڈ جانا پڑ جائے تو آپ کافی مسئلے ہیں کہ پہلے فارم پر کرو، پھر یہ بایو میٹرک اور انگوٹھے کے نشان دے کے آؤ وہاں پہ جہاں بھی انہوں نے کہا ہوگا، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ پھر ظاہر ہے پھر اس کی فیس بھی ہے، یہ نہیں کہ فی سبیل اللہ والا کام نہیں ہے، اور خجل خرابی علیحدہ ہے، کیونکہ یہ جو یورپ کے میرے علم میں جو ہے یہ سب ہوم آفس کروئڈن لنڈن میں جاتے ہیں، وہاں سے پھر منظوری آتی ہے یا ویزا لگ کے آتے ہیں، جو بھی سلسلہ ہے یہ بوٹ شاپ جو جرمن ہے یا یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر آپ کے پاس جرمن پاسپورٹ ہے تو آپ پھر دندناتے پھریں گے جہاں مرضی آئیں جائیں، کوئی آپ کو پرابلم نہیں۔ کئی لوگ یہ سوال بھی کر رہے تھے کہ انگلینڈ اگر ہم نے جانا ہو سیر کے لیے تو ایک کے پاس اگر جرمن پاسپورٹ ہے تو دوسرے کے پاس یہاں اوفنتھاٹ لابنس ہے تو اس کو ویزا لینا پڑے گا۔ میں نے بتا دوں ان کو ویزا لینا پڑے گا۔ پہلے یہ فیملی ویزا ہوتا تھا، وہ فری لگ جاتا تھا، میاں بیوی اکٹھے سفر کر سکتے تھے، مگر یورپی یونین سے علیحدہ ہونے کے بعد جرمنی ہو یا یورپ کے کسی ملک میں بھی ہو آپ کو ویزا لینا پڑتا ہے۔ پچھلے دنوں اسی طرح میں ایک بندے کو جانتا، اس نے جرمنی آنا تھا، وہ بھی فارم وغیرہ پر کر رہا تھا، پھر پرائیویٹ کمپنیاں بنی ہوئی ہیں جرمنی کی، انگلینڈ میں فرض کریں ان کی بھی کوئی 27-30 یورو فیس ہے، انہوں نے آگے فارم بھیجنے ہوتے ہیں، کوئی 50-60 پاؤنڈ کے قریب فیس ہے، ویزے کی بھی فیس ہے جو 6 ماہ کا ہے، تو اگر زیادہ لینا تو اس کی فیس بھی زیادہ ہے، اسی طرح بڑھتی جاتی ہے۔ نہ جی جس ملک میں بھی آپ نے رہنا ہے اس کے قوانین کا احترام سب سے پہلے، آپ نے اگر وہ کام ڈال دیا تو پھر آپ نے جرمن زبان بھی سیکھ لی، آپ کام بھی کر رہے ہیں تو آپ کا پروگرام جو ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ وہ اس لیے کہ پولیس رپورٹ کے بغیر ہوم آفیسر ویزا ہو یا کوئی اور ویزا ہو یہ اب آہستہ آہستہ سخت ہوتے جا رہے۔ کل اسی پر میں نے پروگرام کیا تھا، اس لیے ہمارے لوگوں کے ذہن میں ہوتے ہیں کہ بغیر ٹکٹ کے سفر کرتے ہوئے پکڑے جائے تو کچھ نہیں ہوتا، مگر اب چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے وہ اکاؤنٹ ہوتی ہیں، چلو 1-2 بار تو ہو گیا لیکن روزانہ کا نہ کام پکڑ لیں۔ اس لیے جس ملک میں بھی رہیں یہ نہ دیکھیں کہ جرم چھوٹا ہے یا بڑا ہے، اس ملک کے قوانین کا احترام کریں، جس مذہب میں رہیں اس مذہب کے قوانین کا احترام کریں، جس فرقے میں رہیں اس فرقے کی قوانین کا احترام کریں، اور پھر ہی آپ اپنے سسٹم میں آگے چل سکتے ہیں، ورنہ مشکل ہو جائے گی۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو جناب ان ممالک میں جرائم پیشہ افراد سے دور رہنا، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اچھے لوگوں کی محفلیں جو ہوتی ہیں وہ نقصان نہیں دیتی، برا جو ہے وہ مصیبت بن جاتا ہے۔ تو یہ چند چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ زبان یہاں کی سیکھنی بڑی ضروری ہے، کام ضروری ہے، پھر ہی آپ کے مسائل جو ہیں وہ حل ہوتے ہیں، اور جرائم سے دور رہیں۔ لوگوں کو کافی معلومات ملی ہوں گی، اگر کوئی رہ گئی ہو تو ہمیں بتائیے، اس پر بھی ہم پروگرام کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔